अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताने लगा हूँ कि हमारे पास फर्स्ट एड के लिए क्या चीज़ें मौजूद होनी चाहिए जानवरों के लिए, ठीक है, जो कि हमें हमारे घर में मौजूद हों। उस टाइम एकदम से ये बीमारी आ जाती है, कभी गैस होगी जानवर को, कभी कोई मसला हो गया, कभी ज़ख़म हो गया, कभी आंतड़ियाँ फूल गई, मुंह से झाग आना शुरू हो गई, पेशाब बंद हो गया, मेंगने बंद हो गई। इन चीज़ों के लिए जो है ना आपके पास मौजूद हर टाइम कुछ दो चार चीज़ें ऐसी होनी चाहिए जो आपके घर में मौजूद होनी चाहिए। आपके अगर कोई डेरा बनाया है, डेरे पे मौजूद होनी चाहिए। जहाँ पे भी आपने जानवर रखे हैं उस जगह पे ये चीज़ें मौजूद होनी चाहिए। वीडियो पूरी देखें और वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। और मैं चाहता हूँ कि मेरी वजह से जो कुछ मैंने सीखा है वो आप लोगों को बताऊँ, आपका फ़ायदा हो जाए, आप आगे सेंड करो, किसी और भाई का फ़ायदा हो जाए, तो मेरे लिए यही काफ़ी है, ठीक है। ये बातें मैं आपको इसलिए बताऊंगा क्योंकि मेरे पास आज एक केस आया। वैसे तो ट्रेजेडी होती रहती है, लेकिन आज आया, वीडियोस बना रहा हूँ आपके सामने आके, तो आपको कुछ सिखा रहा हूँ जो सीखा हुआ है, चलो किसी का फ़ायदा हो जाए। तो एक भाई का फ़ोन आया, यार मेरे जानवर को गैस हो गई। तो उसको जो ट्रीटमेंट मैंने बताया उसके बड़े भाई ने मना कर दिया कि डॉक्टर को आने दो। डॉक्टर को कॉल की हुई थी और डॉक्टर साहब माशाल्लाह से, आपको पता है ज़रा दूर से आना होता है। 1 घंटे बाद डॉक्टर साहब आए हैं, उससे पहले उनके तायाबू ने उसको छुरी फेंक दी, ठीक है। तो ये मामलात मेरे लिए तो बड़े दुखी साबित हुए, क्योंकि मुझे पता था जो चीज़ मैंने उसको बताई है, तो उससे उसने अल्लाह पाक के हुक्म से 5 मिनट के अंदर अंदर उसने अपना पेशाब भी फेंक देना था और मेंगने भी फेंक देनी थी। लेकिन उस बेचारे की किस्मत या उस जानवर की कुछ इतनी ज़िंदगी थी जो कि वो अपनी बेचारा पूरी कर गया। लेकिन ये चीज़ें हैं कि हम लोगों को एहतियात करनी चाहिए। तो मैं आपको कुछ चीज़ें इसलिए बताने लगा हूँ कि यार आप लोगों का फ़ायदा हो जाए, को आप दुआ दे दें मुझे ये नहीं है आज मैं आपको कहूँगा कि चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें, क्योंकि मैं एक नेकी करने जा रहा हूँ। आपको वीडियो अच्छी लगे तो कर दीजिएगा, अगर ना अच्छी लगे तो कोई बात नहीं। लेकिन जो मेरे नुस्खे हैं वो आपने आजमाने ज़रूर हैं अपने जानवर के ऊपर। अगर कोई मसला आ जाए तो अल्लाह ना करे आपके जानवर को कोई मसला आए, लेकिन अगर कोई मसला आए तो आपने ज़रूर आजमाना है उसको, ठीक है। ख़ास तौर पे पेट की गैस का मसला, उस जानवर को जिस भाई ने मुझे कॉल की, उसके पेट में गैस होगी। उसके पेट में गैस किस वजह से हुई, उसने कहीं दाना ज़्यादा डाल दिया। हम लोग खुद भी अक्सर ये गलती कर जाते हैं, कुछ एक दाना ज़्यादा डाल दिया। कोई मैं नीचे आ गया, भाई ऊपर गया तो उसने पानी पिला दिया, या मेरे ज़हन में ना रहा, जानवर खुल गया, साथ में पानी पड़ा हुआ था, पानी पी लिया। मामलात ये हम लोगों को खैर ख़ुद ख्याल करना चाहिए इन चीज़ों का, लेकिन अगर गलती इंसान से हो जाती है, अगर ऐसा मसला आ जाए, आपके पास लिक्विड पैराफिन पड़ी होनी चाहिए, कैस्टर ऑयल पड़ा होना चाहिए। अभी मेरे पास एमरजेंसी रात का टाइम है इसलिए वीडियो बना रहा हूँ आपको, नहीं तो सारी चीज़ें मैं दिखा देता। ये चीज़ें तो अमूमन हर बंदे को पता होती हैं, ये क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। लिक्विड पैराफिन, कैस्टर ऑयल, सरसों का तेल आपके पास पड़ा होना चाहिए, और पेट्रोल आपके पास पड़ा होना चाहिए। अब ये लिक्विड पैराफिन का जो मैंने नाम लिया था उसका क्या सीन है, क्या रोल है, वो मैं आपको बताने लगा हूँ। अगर लिक्विड इन सारी चीज़ों में से आपके पास पेट्रोल के अलावा जो दूसरी चीज़ें हैं वो लाजमी मौजूद होनी चाहिए, ठीक है। मैं हर चीज़ का आपको डिटेल से बताता हूँ क्या क्या मकसद है। लिक्विड पैराफिन आपके जानवर को पेट में गैस हो जाए, कोई डॉक्टर को आपने कॉल कर दिया, वो ठीक है, वो अपना ट्रीटमेंट बाद में करता रहेगा आके, उसका कोई मसला नहीं है। इंशाल्लाह ताला ये दोगे तो डॉक्टर की भी ज़रूरत नहीं आपको पड़ेगी। लिक्विड पैराफिन आपने कम से कम जानवर को 2 से 3 माह, 1 माह के जानवर को भी आप दे सकते हैं, ठीक है। 2 सीसी 3 सीसी, इसका कोई नुकसान नहीं है। और आपको मैं बताने लगा हूँ, आपने अपनी मिकदार को आपने जानवर की एज के हिसाब से ऊंच नीच कर लेनी है। ये ज़्यादा भी दे दोगे तो कोई नुकसान नहीं है, कम भी दे दोगे तो कोई नुकसान नहीं है। 2 दांत जानवर के लिए आपको कम से कम, अगर उसका पेट फूल जाता है, आप पेट को खड़का के देखते हैं, उसमें से ढोल जैसी आवाज़ आती है, खाली खाली सी, ठीक है। पेट में गैस हो गया, उसका पेशाब रुक गया, मेंगने बंद हो गई हैं, तो आपने उसको कम से कम 40 से 50 सीसी लिक्विड पैराफिन दे देनी है एक टाइम में, ठीक है। और दे के ये नहीं घबराना कि यार ये पता नहीं ठीक होगा कि नहीं होगा। अल्लाह ताला से दुआ करनी है, दरूशरी पढ़ के, बिस्मिल्लाह पढ़ के आप उसको दें और इंशाल्लाह ताला वो ठीक हो जाएगा, ठीक है। दूसरा था हमारा कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल जो है वो
جانور کو اگر آپ زیادہ مقدار میں دے دو گے تو اس سے جانور کو موشن بھی لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اگر زیادہ مقدار میں دے دو گے تو کیسٹر آئل کا آپ نے کم سے کم یوز رکھنا ہے۔ آپ نے یعنی کہ آپ کے ذہن میں اگر 2 دان جانور کو گیس ہو گیا ہے تو کیسٹر آئل آپ نے 20 cc دے دینا ہے، موشن لگ جائیں گے اس کو بھی کور وہ آرام سے ہو جائیں گے، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اسے دانہ نہ دیں، ایک دن پٹھے دیں ہر ایک، اور پانی اس کا بند کریں، انشاءاللہ ایک دن میں وہ ٹھیک ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور زیادہ مقدار میں اس کو نہیں آپ نے دینا، کیونکہ زیادہ مقدار میں اگر زیادہ موشن آ گئے، کیونکہ کیسٹر آئل سے موشن لگ جاتے ہیں، تو پھر آپ کے لیے مسئلہ ہوگا اگر آپ ان چیزوں کو نہیں جانتے تو، ٹھیک ہے۔ کیسٹر آئل کا جو یوز ہے وہ آپ نے کم سے کم رکھنا ہے۔ لیکوڈ پیرافین آپ جیسے مرضی بے دھڑک ہو کے دے سکتے ہیں اس کا۔ اس کے بعد آپ کو میں نے تیسرا نام لیا تھا سرسوں کے آئل کا۔ سرسوں کا جو تیل ہے نا، جتنا بھی جانور ہو، 2 دانت 4 دانت 6 دانت 8 دانت 10 دانت، جتنا مرضی بڑا جانور ہو اس کو آپ نے دینا ہے 100 ml سمجھ لیں سرسوں کا تیل دینا ہے، اور 100 ml پانی دینا ہے، اور اس کو ڈرینچر سے دینا ہے، یعنی کہ وہ جو سرنج ہوتی ہے نا، آپ نے 60 cc کی سرنج لے لینی ہے، میڈیکل سٹور سے مل جاتی ہے، آپ کو کسی بھی میڈیکل سٹور سے مل جائے گی۔ اور آپ نے جو بھی چیز یہ دینی ہے یہ ڈائریکٹ بوتل کے ذریعے نہیں دینی، آپ نے اس براش میں رکھ کے نا، سائڈ پہ رکھ کے، تو اس کو آرام سے لیکوڈ کو اندر آپ نے کرنا ہے 60 cc کی سرنج کے ذریعے، ٹھیک ہے۔ اور سرسوں کے تیل سے جو ہے انشاءاللہ تعالی 5 سے 10 سیکنڈ کے اندر مینگنے پیشاب وہ جانور پھینک دے گا آپ کا، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالی وہ جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ اور 100 ml سرسوں کا تیل، 100 ml پانی، یہ آپ نے مکس کر کے اس کو دے دینا، اور دینا وراش میں رکھ کے، اتھرو نہیں لگنے دینا، کھانسی آ جاتی ہے ایک دم، وہ کھانسی نہیں لگنے دینی جانور کو، اگر کھانسی لگے گی تو مسئلہ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ بڑے پیار سے آرام سے اس کو آپ دیں، بے شک 2 3 cc کر کے دباتے رہیں، اگر ایک دم سے دبائیں گے تو پھر اس کو جانور کو اتھرو لگنے کا، کھانسی لگنے کا مسئلہ ہوگا، اور کھانسی لگے گی تو وہ اس کے پیٹ میں زیادہ گیس ہو جائے گی، چھاتی بھی اس کی خراب ہو جائے گی، اس طرح وہ ڈبل تکلیف میں چلا جائے گا۔ اچھا، چوتھا نمبر پہ آپ کو میں نے بتایا تھا پیٹرول اور مٹی کا تیل، 5ویں نمبر۔ یہ جو پیٹرول اور مٹی کا تیل ہوتا ہے نا، جب جانور کو گیس ہو جائے تو ایمرجنسی کی صورت میں اس کی ناک پہ مل دیتے ہیں اچھی طرح سے، تاکہ اس کی سمیل وہ لیتا ہے جب تو اس کو اس سے پیشاب آتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو یورن آ جاتا ہے، اس کی گیس بھی خارج ہو جاتی ہے۔ جانور کو پیٹ میں درد ہو جائے، کچھ کھا پی نہ رہا ہو، یا بہت زیادہ موشن لگ جائیں، تو ان کے لیے فلائجل کی گولیاں، فلائجل کا سیرپ موشن لگنے کی صورتحال میں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ چیزیں آپ کے پاس موجود ہونی چاہیے۔ بڑے جانور کو آپ نے کم سے کم 30 cc دینا ہے، 3 ٹائم فلائجل کا سیرپ۔ اگر یہ مشکل نظر آ رہی ہے تو فلائجل کا گولیوں کا ایک پتہ وہاں پہ رکھیں، کم سے کم 3 سے 4 گولیاں، اگر زیادہ موشن لگے ہیں تو جانور کو وہ دیں پیس کے، یا ویسے کھا لے، اگر گلے میں آپ پھینک سکتے ہیں تو گلے میں پھینک دیں، ٹھیک ہے۔ پانی میں حل کر کے بھی آپ لوگ گولیاں دے سکتے ہیں، بوتل کے ذریعے یا ڈرینچر کے ذریعے، 60 ml والے ڈرینچر کے ذریعے۔ اس کے بعد کالپول کا سیرپ آپ نے رکھنا ہے اپنے پاس، کالپول 6+ کا سیرپ بخار کے لیے، جانور کو اکثر بخار ہو جاتا ہے، وہ آپ نے بڑے جانور کو 2 دانت جانور کو آپ نے 20 cc 30 cc دینا ہے ایک ٹائم میں، 3 ٹائم یہ سیرپ دینا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اور جتنا چھوٹا جانور ہوتا جائے گا اس کی ڈوز اتنی آپ نے کم کرتے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ ہر بندہ اپنے نسخے استعمال کرتا ہے، اپنی میڈیسن استعمال کرتا ہے۔ میں نے یہ چیزیں آپ کو بتائی ہیں جو کہ میرے اس زندگی سے گزری ہوئی ہیں، جو میں نے یوز کی ہیں، جس کا مجھے تجربہ ہے، اور بہت اچھا تجربہ رہا ہے یہ میرا۔ تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے یہ چیزیں اپنے پاس رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و آباد رکھے۔ مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔